अस्सलाम वालेकुम। आज के सच के साथ मैं हूं वसीम अब्बासी। आज बड़ी खबर यह है कि नून लीग और पीपल्स पार्टी में ब्रेक थ्रू हो गया है। ये मैं आपको बताऊंगा कि ब्रेक थ्रू कैसे हुआ और क्या अब तफसीलात सामने आई हैं और क्या होगा। तो सबसे पहले तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और शुक्रिया का मौका दें। तो जनाब, जिस तरह का कड़मस मचा हुआ है, मैंने आपको बताया था कि कुछ समझ नहीं आ रही थी कि क्या होने जा रहा है। मुल्क में हालात ख़राब हो रहे थे। कल कमिश्नर साहब की वीडियो आई, फिर उसके बाद आज ट्विटर बंद, जनाब इंटरनेट बंद, अजीब व गरीब अफवाह साजी का माहौल गर्म कि पता नहीं अजीज़ हम वतनों होने लगा है या नहीं होने लगा। तो इस माहौल में प्रेशर बहुत बढ़ गया था और आपको पता है कि नून लीग का ये प्रेशर था कि जी हुकूमत ले ही लें। इस दफ़ा पहली दफ़ा है कि हुकूमत लेने के लिए प्रेशर है। ख्वाजा साद रफ़ीक मैं बड़ी इज्जत करता हूँ, बड़े ज़बरदस्त पॉलिटिशियन हैं। उन्होंने कहा था कि एक वक्त ऐसा आएगा कि पाकिस्तान में आप वज़ारत उज़्मा ले के फिरेंगे और कोई लेने वाला नहीं होगा, क्योंकि आपने इस ओहदे को इतना बेतौकीर कर दिया। तो जनाब वो वक्त तकरीबन आ गया और कोई हुकूमत नहीं लेना चाह रहा। नून लीग की तरफ से ये इंदिया दिया गया और इस्टेब्लिशमेंट को भी इंदिया दिया गया कि जी हम नहीं विलिंग कि ये कांटों का ताज अपने सर पे सजाएं। साद रफ़ीक साहब का ही बयान था। और हम हर दफ़ा क्यों कुर्बानी दें, हम ना पॉलिटिकल कैपिटल लूज़ करते हैं, उसके बाद हमें क्या फ़ायदा होता है। रियासत बचा ली, अपनी सियासत खो दी। तो इस बात पे बहुत उनकी तरफ से एतराज़ आ रहा था कि नून लीग को फ़ायदा क्या होगा जी सेंटर में गवर्नमेंट करके। पंजाब में हुकूमत लें, मरीम नवाज़ को वज़ारत आला बनाएं, डिलीवर करें, अगले इलेक्शन में पंजाब में फिर कुछ कर लें, क्योंकि आप NFC अवार्ड और 18वीं तरमीम के बाद ज़्यादा अख्तियारात सूबों के पास आ गए हैं, ज़्यादा सब्जेक्ट सूबों के पास हैं। एजुकेशन, हेल्थ, तमीर और तरक्की, इंफ्रास्ट्रक्चर, ये सारी चीज़ें सूबों के पास हैं। NFC अवार्ड के तहत पैसे भी ज़्यादा सूबों को मिलते हैं। तो उसके बाद वो उनको ज़रूरत ही नहीं है। वफाक में तो आपको कर्जे वापस करने हैं, बिजली महंगी करनी है, तेल की प्राइसेस तय करनी है, दूसरे ममालिक के साथ ताल्लुकात हैं, हर चीज़ जिसमें कि IMF के साथ डील करनी है, इस्टेब्लिशमेंट के साथ डील करनी है कि उनका बजट कितना रखना है, ये वो, मतलब एक कांटों का बिस्तर है जो वफाकी हुकूमत है। लेकिन अब जनाब प्रेशर पड़ा नून लीग पे भी और पीपल्स पार्टी पे भी। नून लीग पे प्रेशर पड़ा कि भाई हुकूमत ऐसे कैसे हो सकता है जनाब, अब इतनी बातें हो गई। पाकिस्तान को हमने नवाज दिया, तकरीबन पूरी तरह नवाजा नहीं लेकिन जितना नवाजा, तो उसके बाद आप हुकूमत से पीछे हटते हैं, ये तो नहीं हो सकता। आपके सारे केसेस भी ख़त्म किए गए, आपको लाया भी गया, आपको मतलब हमने पूरा फैसिलिटेट किया इलेक्शन में। मुखालफों को काफ़ी हद तक हाथ पांव बांध दिए गए, टिकट उनका इंतखाबी निशान भी वापस ले लिया गया। तो अब जनाब आपकी बारी आई तो आप कह रहे हैं हम हुकूमत ही नहीं लेंगे, तो ये तो नहीं हो सकता जनाब। अब तो हुकूमत आपको लेनी ही लेनी पड़ेगी। उन पे प्रेशर आया तो उन्होंने कहा जनाब ठीक है हम हुकूमत ले लेंगे, लेकिन आप पीपल्स पार्टी वालों को भी तो कुछ समझाएं ना। खाली सारा प्रेशर हमारे लिए है, पीपल्स पार्टी वालों को समझाएं, देखें वो क्या क्या हमसे मांग रहे हैं। वो कह रहे हैं जी हमने काबीना का हिस्सा भी नहीं बनना, कड़वा कड़वा थू मीठा मीठा हाफ कर रहे हैं, वो काबीना का हिस्सा भी नहीं बन रहे, सदर का ओहदा भी मान रहे हैं, तमाम आईनी ओहदे कह रहे हैं हमें दे दें, तमाम कॉरपोरेशंस की जो चेयरमैनी है, बड़ी बड़ी ल्यूक्रेटिव कॉरपोरेशन है, उनका हेड हमें बना दें, जिसमें पैसा है, जिसमें मैनेजमेंट है। तो हमें सिर्फ सिंबॉलिक प्राइम मिनिस्टर का ओहदा दे रहे हैं, तो हम इसको क्या करें, हम क्यों इतना वो करें। आप उनको भी समझाएं ना। फिर जैसे दो भाई नहीं लड़े होते तो किसको कहते हैं, अपने ख़ानदान के बुजुर्गों को कहते हैं कि देखें ना आप हमारे साथ तो इतना समझा रहे हैं, तो उनको भी तो थोड़ा समझाएं ना। वो उनको भी कहना, फिर उनको भी कहा गया। तो उनकी बात सुनी गई नून लीग की और पीपल्स पार्टी पे प्रेशर आया कि भाई ये कोई बात है, आप इंसाफ की बात करें। आपको सिंध पूरा मिल गया, प्लेटर पे देखा है GDA का जलसा, कितना बड़ा जलसा था, पीर पगाड़ा साहब और बाकी GDA की लीडरशिप कितनी बड़ी थी और क्या क्या वहाँ हुआ। तो इसलिए आप कुछ थोड़ा सा ख्याल करें और थोड़ी इनकी बात मानें। फिर जनाब ये हुआ कि पीपल्स पार्टी मान गई और आज बिलाखिर ब्रेक थ्रू हुआ और पीपल्स पार्टी ने कहा नहीं नहीं यार वो तो हम बात कर रहे थे, बात भी ना करे बंदा, चेक करना तो हमारा फर्ज है ना। तो हम आपसे मजाक कर रहे थे, कोई ऐसी बात नहीं, भाई होंगे तुसी की गल है दसो। उन्होंने कहा जी आईनी ओहदे आप मांग रहे हैं सारे, हर चीज़ आपको हर आईनी ओहदे पे जफा डालना चाह रहे हैं, ये तो नहीं हो सकता। उन्होंने कहा चलो दसो की है, ठीक है। फिर तय हुआ कि नहीं चलो ठीक है, सदर आपका, सदर मुमलिकत का ओहदा पीपल्स पार्टी का, स्पीकर का ओहदा पीपल्स पार्टी का, ठीक है। ये दो ओहदे तो आपके हो गए आपको। लेकिन अब गवर्नरों की जो बात कर रहे हैं, जब पंजाब में हमारी हुकूमत है तो गवर्नर आपका लगा हो और हर वक्त उसे तंग करता रहे या कुछ करे जब कोई मसला हो। फिर सदर आपको पहले ही हम दे रहे हैं, फिर गवर्नर चारों सूबों के, ये गवर्नर का काम जो है ना, इसको फिलहाल आप ना करें, ना हम हाँ करें ना करें, लेकिन हम तय नहीं कर रहे, इसको छोड़ दिया उन्होंने फिर गवर्नर का सब्जेक्ट।
اس کے بعد ایک سبجیکٹ تھا چیئرمین سینٹ کا. اب سینٹ کے اگلے مہینے انتخابات ہو رہے ہیں اور چیئرمین سینٹ اب نون لیگ چاہتی ہوگی کہ چلو صدر آپ کا تو ڈپٹی صدر تو ہمارا ہو. آپ کو پتا ہے نا جب چیئرمین سینٹ ہوتا ہے وہ اگر صدر باہر جائیں کسی ملک میں کسی اور ملک میں دورے پہ جائیں تو چیئرمین سینٹ جو ہوتا ہے وہ قائم مقام صدر بنتا ہے. جیسا کہ ابھی صادق سنجانی صاحب صدر بنے تھے اور بڑے مشکل جو بل تھے نا وہ عارف علوی کی عدم موجودگی میں انہوں نے پاس کروا دیے تھے. تو یہ ساری چیز جو ہے وہ طے ہوئی ہے اب کہ ان دونوں کا یہ اس طرح ہوگا کہ اب اتفاق رائے ہو گیا ان پرنسپل. آئینی عہدے جو ہے وہ پیپلز پارٹی کو کون سے ملیں گے؟ صدر ملے گا اور اسپیکر ملے گا. باقی پیپلز پارٹی نے پھر ہاں کر دی ہے. نہ کرتے کرتے آخر ہاں کر بیٹھے اور انہوں نے کہا کہ جی ہم کابینہ میں شامل ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے لیکن پنجاب میں ہمیں کیا ملے گا؟ انہوں نے کہا جی پنجاب میں آپ کو 2-3 وزراء سے اوپر نہیں مل سکتے کیونکہ ساری ہماری سادہ اکثریت ہے. ہم آپ سے سندھ میں کچھ مانگ رہے ہیں تو پنجاب میں ہمارے 1-2 وزیر چلو آپ کو دے دیتے ہیں. آپ کی 10 سیٹیں 10 ہیں یا 11 ہیں تو آپ کی 2 سیٹیں تو ہم آپ کو پنجاب میں کیا کریں گے؟ ہم آپ کو پنجاب میں 2-3 وزراء کی سیٹیں دے دیں گے. اس کے علاوہ بلوچستان کا طے ہوا کہ چلو بلوچستان ہم مل کے حکومت کریں گے. لیکن پیپلز پارٹی نے کہا نہیں وزیر اعلیٰ ہمارا ہوگا. ہم نے طے کر رکھا تھا. آپ کو پتا ہے نا کون سا وزیر اعلیٰ ہے؟ وہ جناب سرفراز بگٹی صاحب ہیں جو کہ پیپلز پارٹی کے بھی نہیں ہیں. وہ تو بس اپنے ہی ہیں ان کے ہی ہیں. تو انہوں نے کہا جی کہ پیپلز پارٹی کو وزارت اعلیٰ پھر دینی پڑی. انہوں نے کہا ٹھیک ہے وزیر اعلیٰ آپ کا بلوچستان میں اور حکومت میں ہم دونوں شامل ہوں گے. تو یہ طے ہو گیا. تو گویا روڈ میپ کلیئر ہو گیا. ذرائع جو پیپلز پارٹی کے ہیں وہ بھی یہ تصدیق کر رہے ہیں کہ دونوں کا بریک تھرو ہوا. کل پرسوں تک تو وہ بیٹھنے کو تیار نہیں تھے. کل ان کی میٹنگ بھی آپس میں کینسل ہو گئی تھی. آج وہ بیٹھے اور ذرائع کے مطابق قریب آ گئے ایک دوسرے کے. نون لیگ کے ذرائع نے بھی یہ کہا کہ ڈیڈ لاک ختم ہو گیا ہمارا اور لگ یہ رہا ہے کہ اگلے ہفتے حکومت سازی کے حوالے سے اناؤنس کر دیں گے یہ دونوں پارٹیز اور اس کے بعد جو ہے وہ وفاقی کابینہ بن جائے گی. تو آج خواجہ آصف کی بھی پریس کانفرنس آئی. انہوں نے بھی یہ کہا کہ جی وفاقی حکومت اور پنجاب کی حکومت ہم ہی بنائیں گے. مریم نواز جو ہے وہ وزیر اعلیٰ پنجاب ہوں گی اور ہمارے ہی شہباز شریف صاحب جو ہے وہ ہوں گے وزیر اعظم پاکستان. تو یہ بات ان کو بھی احساس ہے ویسے نون لیگ کو بھی کہ یہ آسان کام نہیں ہے. لیکن نون لیگ کو بتا دیا گیا تھا کہ اگر آپ وفاق میں حکومت نہیں لیتے اور دوستی توڑتے ہیں تو پھر پنجاب میں حکومت بھی نہیں ملے گی مریم نواز صاحبہ کو. اب یہ تو نہیں ہوتا نا, دوستی میں پھر دونوں سائڈوں کو ڈیلیں برابر کرنی ہوتی ہیں. تو پھر یہ طے ہو گیا کہ ٹھیک ہے. اب یہ ہے کہ کانٹوں کا سیج ہے. وفاقی حکومت نے آسان کام نہیں ہے. ابھی IMF کے ساتھ ڈیل کرنی ہوگی. بہت سارا بیلنس آف پیمنٹ کا کرائسس پڑا ہوا ہے, پیسوں کا مسئلہ بنا ہوا ہے, سیکیورٹی کے مسائل بھی ہیں. یہ سارے مسائل طے کرنے ہوں گے. اسٹیبلشمنٹ کی ظاہر ہے بیکنگ ہوگی اس گورنمنٹ کو. 1 پیج کا فارمولہ چلے گا لیکن حکومت اب نون لیگ کو کرنی پڑے گی. وفاق میں کرنی پڑے گی. آپ اندازہ کریں کہ یہ وفاقی حکومت جو جس کے لیے لوگ مرے جاتے تھے اب وہ حکومت وہ نہیں لینا چاہ رہے اور ان کو کرنی پڑے گی. فی الحال PTI کے لیے رعایت کا وہ والا چیپٹر نہیں ہے. رعایتیں ملیں گی PTI کو. ظاہر ہے KP کی گورنمنٹ یعنی کانفیڈنس بلڈنگ میئر آئس بریکرز تو شروع ہو گئے PTI کے ساتھ. لیکن PTI کے کو حکومت دینے کا فیصلہ نہیں ہوا سینٹر میں, اور سینٹر میں حکومت جو ہے وہ نون لیگ کے پاس ہی ہوگی اور پیپلز پارٹی اس کی پارٹنر ہوگی. وفاقی وزارتیں بھی لے گی. گویا خوشی غمی کے ساتھی بنے گی. یہ ایسا نہیں ہوگا کہ یار جب مشکل وقت آئے اور کہیں کہ مہنگائی تو شہباز شریف نے اور نون لیگ نے کی ہے اور جب کوئی اچھا وقت آئے تو آپ کریڈٹ لیں کہ جی ہماری گورنمنٹ تھی, دیکھیں پھر ہماری تحادی حکومت تھی. اب یہ ہوگا کہ خوشی غمی کے ساتھی ہیں. کوئی غلط کام ہوگا, مہنگائی ہوگی, کوئی مشکل فیصلہ ہوگا تو اس کی ذمہ داری دونوں پہ عائد ہوگی اور اگر کوئی اچھا کام ہوگا تو بھی کریڈٹ دونوں لیں گے. تو یہ طے ہوا اور یہ بریک تھرو ہے. یعنی کہ بہت ریومرز کے اور عجیب سے ماحول میں امید کی جا رہی ہے کہ کل جو یہ خبر آئے گی تو اسٹاک ایکسچینج میں, منی مارکیٹ میں کچھ اچھے اثرات آئیں گے. اسٹاک مارکیٹ میں بہتری آئے گی کیونکہ یہ معاشی عدم استحکام کی طرف بھی جا رہا تھا معاملہ کہ یہ سیاسی عدم استحکام کی وجہ سے انویسٹر کا کریڈٹ بھی خراب ہو رہا تھا اور ساری چیزیں جو ہے وہ غلط ہو رہی تھیں. تو اب تک کے لیے اتنا ہی. اب جب حکومت سازی ہوتی تو میں آپ کو بتاؤں گا. دیکھتے رہیے آج کا سچ.